बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि आपको मालूम है कि जो आज सुप्रीम कोर्ट में जिस अपील पे हेयरिंग हो रही है, ये बुनियादी तौर पे ये वो केस है जिसमें कि जो पीडीएम की हुकूमत, जो पीडीएम 1 थी, अभी भी पीडीएम 2 की हुकूमत है, वही है, लेकिन ये वो अपील थी जो कि हमने की थी और अदालत ने फ़ैसला हक में दिया था कि जो अमेंडमेंट्स की गई हैं नैब एक्ट में, वो बुनियादी तौर पे एक एनआरओ था। और उस एनआरओ की अगर आप तफसील देखें तो आपको पता चलेगा कि इस हुकूमत ने जो पीडीएम की थी, पीडीएम 1 जो थी, उन्होंने आते ही पहले जो काम किया था वो ये था कि इस एक्ट में अमेंडमेंट की, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन को उसको हटाया गया कानून से, ओवरसीज़ वोटिंग को हक का हटाया गया। तो बुनियादी तौर पे इसका मकसद यही था कि चोरी को वो कर दिया जाए, कानूनी बना दिया जाए, क्योंकि हमने ये देखा कि उसमें जो भी अमेंडमेंट्स हुई थी वो उस वक्त के वो लोग जो कि नैब केसेस में फंसे हुए थे, वो लोग जिन्होंने कि इस मुल्क के वसाइल को बुरी तरह लूटा था, वो लोग जिन्होंने कि अवाम के हुकूक को लूटा था, उन्होंने अपने आप को एक एनआरओ देने की कोशिश की, जिसकी कोशिश उन्होंने हमारी हुकूमत में भी की थी। और अगर आपको याद हो तो फैटफ के कानून के वक्त भी उन्होंने इसको एज अ नेगोशिएशन चिप इस्तेमाल किया था कि उनको एनआरओ दे दिया जाए और उनके सारे गुनाह माफ़ किए जाएँ और आइंदा जो है तो उनको किसी किस्म की तफ्तीश का सामना न करना पड़े। देखें, हम जो मुल्क में हालात देख रहे हैं वो सब इसी वजह से नज़र आ रहे हैं कि इस मुल्क में कानून की और आइन की कोई हुक्मरानी नहीं है। इस वक्त जो सिलसिला चल रहा है, जिसका कि एक आपने अक्स देखा दुबई की प्रॉपर्टीज़ में, ये वो लोग हैं जिन्होंने या तो इस मुल्क पे एतबार नहीं किया कि वो समझते हों कि उनकी मुल्क में, इस मुल्क में, पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट उनकी सेफ़ नहीं है। दूसरे वो लोग हैं जिन्होंने कि चोरी करके पैसे को बाहर भेजा, जायदादें बनाई, और बात इस पे ख़त्म नहीं हो जाती कि आपने डिक्लेयर किया था या नहीं किया था। बात तो ये होती है कि इसकी आपको मनी ट्रेल देनी होगी, इसमें यह साबित करना होगा कि ये पैसे मुल्क से बाहर कैसे गए, क्योंकि इसमें टैक्स की भी वो है, टैक्स से भी बचने की कोशिश है, और वो जो इल गॉटन मनी है जो कि गैर कानूनी तौर पे बनाए गए असासे हैं, उनका हिसाब लिया जाए। अब ये जो इस तरह के कवानीन जो कि इस वक्त की और अपने वक्त की जो अशराफिया होती है, वो सिर्फ अपने आप को सेफ गार्ड देने के लिए कानून साजी करती है, और आवाम की बुरी हालत है। आप देख लें पाकिस्तान में किसानों का क्या हाल हो रहा है, पाकिस्तान में जिस तरह की एक महंगाई का एक तूफ़ान बरपा है, उसकी तो किसी को परवाह नहीं है। वो लोग जिनके असासे बाहर हैं, उनको इस मुल्क से क्या गर्ज है, क्या दिलचस्पी है। इमरान खान वाहिद वो लीडर है जिसकी कि बाहर कोई जायदाद नहीं है। बड़ी कोशिश की गई है लेकिन कोई जायदाद नहीं है, बल्कि जो बाहर जायदाद थी अपने स्पोर्ट्समैन ज़माने के, उसको भी बेचकर पाकिस्तान में इन्वेस्ट किया, इसलिए कि उस शख्स का ये यकीन है कि मैं पाकिस्तानी हूँ और मेरा जीना मरना पाकिस्तानी अवाम के साथ है। उन्होंने कभी अपने लिए कोई स्केप रूट नहीं रखा, चाहे वो उनके केसेस भी हों, और ये जो केसेस चल रहे हैं सबको पता है कि ये सियासी बुनियादों पे बनाए हुए केसेस हैं। इनको पता है, जो आज की जो हुकूमत है उनको मालूम है कि जिस दिन भी हमने ये फ़ैसला कर लिया, यानी अपने उसूलों से हट गए और हमने कोई ऐसी मफाहमत कर ली, इनकी 1 सेकंड में छुट्टी हो जाएगी। ये जानबूझकर और ये इख्तिलाफ फैला रहे हैं, ये मई 9 के वाक़े के पीछे छुपकर अपनी सियासत कर रहे हैं। ये पाकिस्तान के साथ सिंसियर नहीं है, और वो इनका पूरा जो हमारे पिछले 40 साल का रिकॉर्ड देख लें, यही 2 हुकूमतें हैं, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून, जो कि बरसर इक़्तिदार रही है। चाहे वो इदारे तबाह हुए हैं, चाहे यहाँ पे आइन और कानून की पामाली हुई है, चाहे वो यहाँ पे जिस किस्म की भी
ایک افراتفری مچی ہے لوگوں پہ، جو مہنگائی کا طوفان آیا ہے. یہ جو بجلی کے معاہدے کیے تھے یہ پیپلز پارٹی نے کیے تھے. اس وقت انہوں نے پاکستان کے مستقبل کو گروی رکھوا دیا. پاکستان کی جو ینگ جنریشن ہے اس کو مستقبل کو گروی رکھوا دیا. انہوں نے جو بھی فیصلے کیے وہ ذاتی مفاد میں کیے، باہر جائیدادیں بنائیں اور اس ملک کے عوام کو، چاہے وہ کسان ہوں، مزدور ہوں، سب کو اللہ کے آسرے پہ چھوڑ دیا. 22 کروڑ کا یا 25 کروڑ کے جو عوام ہیں وہ یہ ملک اس طرح نہیں چل سکتا. ہر ایک چیز کا ایک شیلف لائف ہوتی ہے. اس قسم کے جو طریقہ کار رہا ہے اس کی شیلف لائف ختم ہو گئی ہے. اور ہم سمجھتے ہیں کہ جو عمران خان پہ جو جھوٹی مقدمات بنائے گئے ہیں، ہم اس کی کوئی معافی نہیں، اس کی کوئی ہم وہ نہیں مانگ رہے کہ ہمارے کیس ختم کیے جائیں. ہم یہ ضرور کہہ رہے ہیں کہ ہمیں عدالتی انصاف ملنا چاہیے. فیصلے انصاف اور قانون اور آئین کی بنیاد پہ ہوں. ہمیں نہیں چاہیے کہ جی آپ کے خلاف ہم کیسز معاف کر دیں. نہیں، کیونکہ ہم آئین اور قانون کو ماننے والی پارٹی ہیں. ہم اس ملک میں قانون کی بالادستی چاہتے ہیں، کیونکہ وہی ایک راستہ ہے جس سے کہ غریب عوام اور پاکستانی عوام، وہ جو کہ اشرافیہ کو سے تعلق نہیں رکھتے، ان کا مستقبل، ان کی جان، ان کا مال، ان کا کاروبار، وہ سارا جو ہے وہ محفوظ ہو. اور اس کے لیے عدالتوں پہ بہت بڑا ایک ذمہ داری آتی ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو آج ہو رہا ہے، جس میں کہ خان صاحب کا ویڈیو لنک سے رابطہ جو کہ ابھی کاٹ دیا گیا ہے، اس بات سے اس کا عیاں ہونا ہے کہ جو انصاف ہے اس میں ملنے میں رکاوٹیں ڈالی جا رہی ہیں. یہ عوام کے لوگ ہیں. عمران خان پاکستان کی جو سیاسی جماعت ہے، سب سے بڑی سیاسی جماعت، سب سے پاپولر سیاسی جماعت، اس کے سربراہ ہیں. وہ جماعت جو کہ پارلیمنٹ کے دونوں ایوانوں میں میجورٹی رکھتی ہے. آپ اس کو اگنور نہیں کر سکتے. اگر اس ملک کو آگے چلنا ہے تو ہمیں انصاف پہ بھروسہ کرنا ہوگا. ہمیں قانون اور آئین کے مطابق فیصلے کرنے ہوں گے، ورنہ اس ملک کا کوئی مستقبل نہیں ہے. اور جو یہ مہنگائی کا طوفان ہے یہ مزید بڑھے گا. اب ہمیں IMF ہی کی وہ کرنی پڑے گی، پیچھے چلنا پڑے گا کہ وہ جو کہیں گے ہمیں وہ کرنا پڑے گا. ان حالات میں کون لایا؟ کہ آیا 3.5 سال کی حکومت جو پاکستان تحریک انصاف کی تھی وہ لائی، یا وہ لوگ جو پچھلے 40 سال سے اقتدار پہ براجمان ہیں؟ یہ سارے ذمہ دار یہ ہیں. اگر آج غریب کو روٹی نہیں مل رہی، نوجوان کو روزگار نہیں مل رہا، بجلی نہیں مل رہی، ملک میں خزانہ خالی ہے، افراتفری ہے، سیاسی عدم استحکام ہے، اس کے ذمہ دار یہ دو پارٹیاں بالخصوص ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون. تو عوام نے تو ان کو الیکشن میں 8 فروری میں ان کو بتا دیا کہ وہ کس طرف کھڑے ہوئے ہیں. یہ فارم 47 کی بنی ہوئی حکومت ہے جو کہ کسی قبضے کے پلاٹ پہ آپ نے اپنی عمارت تعمیر کر دی، اس سے آپ مالک نہیں بن جاتے. آپ کے پاس وہ اخلاقی قوت ہی نہیں ہے کہ آپ بڑے بڑے فیصلے کر سکیں. اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر پاکستان کو ایک فورن انویسٹمنٹ کا آپ نے ہب بنانا ہے، بیرونی سرمایہ کاری آئے، کاروبار پھیلے، لوگوں کو روزگار ملے، اس کے لیے ہمیں ان سے جان چھڑانی ہوگی جو کہ ایک انلیجٹمیٹ حکومت ہے. اور یہ وہ حکومت ہے جس کو کوئی عوام نے ووٹ نہیں دیا. شکریہ.